Assalamu alaikum. I am here on behalf of Jumpstart Pakistan. We have here Sir Talha Fakhr, CTO to be Tech, and Farhan, engineer, an entrepreneur, trainer, host, and public speaker. We have a very amazing, unique topic for discussion. Does welcome first of all welcome to Farhan bhai and Talha bhai. Assalamu Thank you so alaikum. much. Walaikum salam. My first question is for Talha. Does a successful businessman as an entrepreneur mindset by nature or he developed? Sorry, Asan, can you repeat the question? I don't hear your questions Yeah, sure. correctly. Could you please repeat the Does a question? Yeah, sure. Uh, Does a successful businessman as an entrepreneur mindset by nature or he developed it? Actually, मेरा यहाँ पे क्वेश्चन है कि एंटरप्रेन्योर जो है वो बाय नेचर या वो जैसे कहते हैं बाय ब्लड भी हो सकती है या आपके जैसे कहते हैं जीन्स में होती है, क्योंकि वरना तो हमारे यहाँ पे अगर आप लोगों को देखें तो वो प्रिपेयर ही इसलिए ऐसे हो रहते हैं तो अच्छे तरीके से पढ़ लें और वो जो है एक अच्छी नौकरी कर लें. Like we prepared the servants, not the entrepreneurs, not the business owners. Business owners in the sense कि वो मेरा ये माइंडसेट है कि अगर आपके कोई एक एग्जांपल आपके जो सेट हुई हो ना आपके सामने, आपका कोई मेंटोर हो और उसने कोई अच्छी अचीवमेंट की हो, कोई एंटरप्रेन्योर हो या और किसी किस्म की कोई अच्छी प्रोडक्ट लाया हो, तो आपके माइंड में बहुत चीज़ आ जाती है. लाइक मैं अपनी एग्जांपल दूँ तो मेरा बचपन से ये था, जैसे कहते हैं ना ख्वाब था कि मैं एक अपनी एंटरप्रेन्योर बनूंगा और मैं अपनी डिजिटल एजेंसी रन करूँगा. तो वो एक आहिस्ता आहिस्ता आपके सामने एक माइंडसेट जब आता रहता है ना, आप डेवलप होता रहता है, तो ये चीज़ें स्मूथ साइन होती रहती है. तो मेरा तो यहाँ पे यही ऐड ऑन करनी थी चीज़ें कि जैसे ही आपके सामने एग्जांपल होते हैं ना, तो आप वैसे ही इसको ग्रूम करते रहते हो अपने आप को. बाकी फरहान आप कुछ ऐड करें आप वैल्यूज में. देखिए मैं थोड़ा सा इससे मेरा डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू है. जी अकॉर्डिंग टू मी एनीथिंग एनी फील्ड या किसी भी आप एक तरह से कह लें जिस डायरेक्शन में आप मूव करना चाहते हैं यू कैन डू दैट वन. इन द सेम वे एंटरप्रेन्योर भी एक माइंडसेट है, एक डायरेक्शन है. इट्स नॉट नेसेसरी कि आप इफ़ यू आर नॉट बाय बर्थ आप एक एंटरप्रेन्योरियल माइंडसेट के नहीं हो तो आप नहीं जा सकते उस साइड पे. मैं इसे थोड़ा सा पोस्ट करता हूँ. व्हाट माय आइडिया इज कि इफ़ यू वांट टू बी एन एंटरप्रेन्योर आप बन सकते हो. दैट ओनली डिमांड्स सम सर्टेन स्किल्स और फिर आपको उस पर थोड़ी सी रिसर्च करनी पड़ती है और जो फील्ड जिस फील्ड के अंदर आप एक्सपर्ट हो ट्राई टू डू द एंटरप्रेन्योरशिप इन दैट फील्ड. अगर आप टेक्नोलॉजी में हो तो आप एंटरप्रेन्योरशिप की साइड पे जाओ. अगर आप फूड इंडस्ट्री में एक्सपर्ट हो तो आप उस साइड पे एंटरप्रेन्योरशिप को डेवलप करो, फूडप्रेन्योर बनो. इफ़ यू आर एक्सपर्ट इन वेब डेवलपमेंट आप वेबप्रेन्योरशिप की तरफ जाओ. तो हम लोगों के पास काफ़ी फील्ड्स हैं एंटरप्रेन्योरशिप की. सिर्फ ये है कि फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू डिसाइड बाय योरसेल्फ दैट आई हैव टू बी एन एंटरप्रेन्योर. तो अगर आप खुद डिसाइड कर लेते हैं तो आई थिंक नो वन कैन बीट यू. दिस इज माय पॉइंट ऑफ व्यू, a bit different from that one. However, it's upon the audience now वो क्या decide करते हैं, लेकिन ये है कि मेरा point of view है. Great. मेरा क्वेश्चन तलहा फखर साहब से है. सर आपने अभी कहा कि आपने बचपन से ही सोचा हुआ था कि आपने एंटरप्रेन्योर बनना है, आप चाहते हैं. तो जिन मेंबर्स का अगर माइंडसेट ना हो, मतलब कि उन्होंने अगर डेवलप ना किया हो माइंडसेट के है उन्होंने एंटरप्रेन्योर बनना है, तो वो कैसे डेवलप करेंगे? हाउ टू डेवलप एन एंटरप्रेन्योर माइंडसेट?
अच्छा, अगेन मैं इसको लाइंस को कनेक्ट करना चाहूँगा, डॉट्स को। उसमें अगर उनको माइंडसेट डेवलप ना हुआ हुआ तो ये कोई एज लिमिट नहीं होती एंटरप्रेन्योर बनने की। लाइक इसकी ना कोई एज लिमिट है, ना कोई किसी भी कोई बात। आप मेंटोर्स ढूंढें। वी हैव लिविंग लेजेंड्स इन द मार्केट, कुछ के मैं नाम भी लेना चाहूँगा। मैम सलमान और हैं, सर सरवर हैं, और एक दो हमारे और जाने पहचाने नाम हैं। आप उन लोगों में से अपने आप को लें, मेंटोर्स लें उनको, उनकी एग्जाम्पल से सीखें। जब आप उन चीज़ों से उनको लर्न करेंगे, उनको देखेंगे, तो आपके अंदर भी कहीं ना कहीं वो माइंडसेट आना शुरू हो जाएगा। कहीं ना कहीं से आपको वो लाइंस मिलना शुरू हो जाएंगी, पॉइंट्स मिलना शुरू हो जाएंगे, जहाँ से आपको लगेगा कि नहीं, इट्स राइट टाइम फॉर मी। कुछ लोग बिल्कुल यंग एज में एंटरप्रेन्योर बन जाते हैं, कुछ लोग आगे जाके अपनी एज से कुछ अर्सा जॉब करने के बाद एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ आते हैं। मैं दोनों माइंडसेट को एक्सेप्ट करता हूँ अपनी लिहाज से, क्योंकि दोनों जो हैं वो एक अपने अपने एक्सपीरियंस के साथ आ रहे होते हैं। लेकिन जो एक्सपीरियंस वही होता है जो आपके अपना गेन किया होता है। मार्केट आपको कोई इतना अच्छा एक्सपीरियंस नहीं दे पाती एंटरप्रेन्योरशिप के लिहाज से, लेकिन अगर आप डेवलपमेंट की साइड पर जा रहे हैं तो मार्केट से अच्छा एक्सपीरियंस कोई आपको चीज़ नहीं दे सकती। रान आपको चेक करेंगे इसमें? मैं इसमें यही पॉइंट ऐड करूंगा कि जिस तरह भी आपने मार्केट से रेलेवेंट बात की है, इट डिपेंड्स अपॉन द एंटरप्रेन्योर वेदर विच ट्रैक ही अडॉप्ट्स। दो इसमें ऑप्शंस होते हैं, मच ऑफ द टाइम यही दो ऑप्शंस यूज होते हैं हम लोगों के पास, स्पेशली इन द पाकिस्तान मार्केट। फर्स्ट इज़ वन कि आप या तो पहले आप जॉब साइट पे आएँ, वहाँ से आप कुछ स्किल्स, कुछ एक्सपर्टीज गेन करें, टीम वर्क को देखें कैसे उसमें टीम वर्क होता है, आप मैनेजमेंट कैसे करते हैं, फिर आपके पास फाइनेंस के डिपार्टमेंट्स होते हैं डिफरेंट, तो वो सारी चीज़ों का थोड़ा थोड़ा आप आइडिया लेते हैं और उसके बाद आप मूव करते हैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन या अपनी प्योर एंटरप्रेन्योरशिप साइड पे आते हैं, बिजनेस साइड पे आते हैं। सेकंड माइंडसेट ये है कि आप जस्ट आफ्टर द ग्रेजुएशन आप कह लें, या बाज होते हैं आफ्टर द 12 ईयर एजुकेशन, आफ्टर द डिप्लोमा दे डिसाइडेड कि यार अब हम लोगों ने जाना टुवर्ड्स एंटरप्रेन्योरशिप साइड और बिजनेस डेवलप करना। उसमें सिर्फ थोड़ा सा एक ये पॉइंट आता है कि उन लोगों को बाज़ जगहों पे ज़्यादा हर्डल्स आती हैं, लेकिन उसमें उनको एज ये मिलता है कि वो लोग खुद अपने ही एक्सपीरियंस से वो चीज़ सेट लर्न दैट। तो उसमें यह है कि वो फ्यूचर तक उनको वो चीज़ याद रहती है और वो बाकी लोगों को अच्छा गाइड कर सकते हैं। तो ये दोनों पॉइंट ऑफ व्यू आई थिंक दे आर वैलिड एंड इट डिपेंड्स अपॉन द माइंडसेट, डिपेंड अपॉन द पर्सन किस एनवायरनमेंट में है। बोथ यू कैन अडॉप्ट वन, लेकिन सेकंड वन जो है वो आपको जल्दी लर्निंग उससे आपको जल्दी होती है एज कम्पेयर टू फर्स्ट वन। फर्स्ट में ये है कि पहले आप जाएंगे कहीं जॉब करेंगे, उस एनवायरनमेंट में रहेंगे, उधर से सीखेंगे ये वो सारा कुछ। इधर आप आते हैं तो पहला आपको कहते हैं ठुडा लगा तो आप गिरे, फिर उठता है बंदा, तो वो जल्दी हो जाते हैं ये स्टेप एज कम्पेयर टू। एग्जैक्टली, बल्कि सेल्फ ट्रेनिंग से हम ज़्यादा अच्छा सीख सकते हैं, क्योंकि हम हमारे अंदर वो एग्जाम्पल रन हो जाती है ना कि हमें पता होता है यार हम जब आके किसी को गिर जाएंगे, इधर फिर गिर जाएंगे, तो हमें वो आइडिया होता है कि यार नहीं अब ऐसा काम नहीं करना। जबकि हम दूसरों के एग्जाम्पल से सीखते हैं या सुनते हैं तो हमें वो इतना अच्छा परसीव नहीं कर पाते कि यार नहीं वाकई ये भी हो सकता है। Exactly. So both of mindsets are good for this thing. लेकिन ये कोशिश लाजमी करें, इसमें अल्टीमेट पॉइंट यही आता है। एग्जैक्टली, गिव अप नहीं करना। मैं आप दोनों के साथ एग्री करूंगा। जैसे तलहा भाई ने पॉइंट दिया था कि एंटरप्रेन्योरशिप के नो एज लिमिट है, मतलब कि आपके ऊपर आप जब चाहें आप एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं। और लाइक फरहान भाई ने भी जैसे कि बताया कि आप अपनी फील्ड से रिलेटेड पहले थोड़ा सा एक्सपीरियंस ले लें, उसके बाद आप अपना स्टार्टअप स्टार्ट कर सकते हैं। लाइक किसी भी फील्ड से वो रिलेटेड हो सकता है, लाइक वेब डेवलपमेंट से हो सकता है, मार्केटिंग से हो सकता है, कॉफी शॉप से हो सकता है, डिफरेंट इसकी एग्जांपल्स आ जाती है। अब मेरा क्वेश्चन है फरहान भाई आपसे, आइडेंटिफाई द डिफरेंस बिटवीन अ बिजनेसमैन एंड एन एंटरप्रेन्योर। व्हाट इज द बिजनेस? देखिए, ये बिल्कुल बिजनेस तो हम लोगों के पास फ्रॉम द बिगिनिंग ऑफ द टाइम चल रहा है। इन दोनों के अंदर डिफरेंस क्या है? सिर्फ ये कोई स्पेलिंग्स चेंज है या दिस इज अ ह्यूज थिंग? ये काफ़ी गैप है इन दोनों चीज़ों के अंदर। फर्स्ट ऑफ ऑल बिजनेस को हम लोग ले लेते हैं। बिजनेस कॉमनली जो हमारे पास पाकिस्तान के अंदर एग्जिस्ट कर रहे हैं, हम कह सकते हैं मोर देन 90% ऑफ द बिजनेस, ओनली लेस देन 5% और 10% आर जस्ट द एंटरप्रेन्योरशिप।
अगर सादे अल्फाज में आप पूछेंगे तो मैं बताऊंगा, आज तक जो टैक्सी सिस्टम चल रहा था पूरे पाकिस्तान के अंदर, वो बिजनेस था। 3 गाड़ियां खरीदी, 2 ड्राइवर लिए, 3 ड्राइवर लिए और उनको गाड़ियां दे दी, चलो जी वो कमा रहे हैं और आपको दे देंगे उसमें से परसेंटेज। एक ये, सेकंड ये है उबर वाला जो कंसेप्ट आया, तो उबर इज एंटरप्रेन्योरशिप माइंडसेट, और ये जो आपके पास था एक पुराना कल्चर चल रहा था वो बिजनेस था। तो ये इजी वर्ड्स के अंदर ये हम कह सकते हैं। आगे अगर हम लोग इसमें मूव करते हैं बिजनेस में और एंटरप्रेन्योरशिप के अंदर, देखिए एंटरप्रेन्योरशिप उस वक्त तक डेवलप नहीं हो सकती जिस वक्त तक आप इनोवेशन नहीं लेकर आते। करंट एग्जिस्टिंग बिजनेस तो हर फील्ड के ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहे हैं। लाइक अगर हम चले जाते हैं फूड इंडस्ट्री में, चले जाते हैं हम मेडिसिन में, चले जाते हैं हम ये जिस तरह ट्रांसपोर्ट है इसमें चले जाते हैं, सारे बिजनेसेस एग्जिस्ट कर रहे हैं। बट व्हेन यू इनोवेट समथिंग इन दैट बिजनेस एंड ब्रिंग अ चेंज दैट इज हेल्पफुल फॉर द पब्लिक, फॉर द कॉमन मैन, तो वो आपके पास एक इनोवेशन आती है और वो डेवलप करती है एंटरप्रेन्योरशिप को। सो दिस इज द बेसिक डिफरेंस कि वहाँ पे आपका एक कस्टम चल रहा था, एक पुराना मेथड चल रहा था, और इसके अंदर एक नई इनोवेशन के बाद चेंज आई है जिसने पूरी मार्केट को चेंज करके रख दिया है और होल ह्यूमैनिटी को हेल्प की है। तो बेसिक डिफरेंस आपको इन दोनों चीज़ों के अंदर ही है। बाकी ये है कि इफ़ यू हैव एनी फर्दर क्वेश्चन रिगार्डिंग दिस थिंग, तो इसको हम लोग और डिटेल में डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि ये काफ़ी डिटेल्ड टॉपिक है, इसमें तो अगर हम लगे रहे तो जल्दी निकल जाएगा। जी तलहा भाई, आप कुछ कहना चाहेंगे इस टॉपिक पे, डिफरेंस बिटवीन द बिजनेसमैन एंड एंटरप्रेन्योर? एहसन फरहान ने बहुत अच्छी तरीके से इसकी एलैबोरेट किया कि हम जब तक कस्टमर की पेन पॉइंट को एड्रेस कर लेंगे ना, तो हमारा वो आइडिया जो है ना वो एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ चला जाएगा। तो यहाँ पे एक और बात है कि हमारा हर आइडिया एंटरप्रेन्योरियल आइडिया नहीं होता, हमारा हर आइडिया सक्सेसफुल नहीं होता, लेकिन हम इस वजह से, इस डर की वजह से कि हमारा आइडिया सक्सेसफुल हो या ना हो, हमें इसको पिच करना नहीं छोड़ना चाहिए। क्योंकि हमें कहीं ना कहीं पे भी अगर हमारा आइडिया ज़रा सा भी रिफाइनिंग स्टेज की तरफ आना चाहे ना, हम उसको रिफाइन करके उसको एक प्रोडक्ट की शक्ल दे सकते हैं और वो हमारा एक अच्छा सक्सेसफुल स्टार्टअप बन सकता है। जैसे कि अभी फरहान ने बताया कि पहले हमारा कंसेप्ट चल रहा था कि टैक्सीज चलनी थी और लोग जो है वो जस्ट वो देते जाके स्टैंड पे खड़े होकर टैक्सी मंगवा लेते। अब जिस तरह ऊबर आ गए, ऊबर के देखते देखते काफ़ी ज़्यादा अब बिजनेसेस ऊबर के मॉडल पे चलना शुरू हो गए हैं। फूड एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर भी लोग ऊबर के मॉडल के ऊपर आना, फूड पांडा आ गया है, तो काफ़ी ज़्यादा जो मॉडल्स है वो देखें एक आइडिया की बेसिस पे डिफरेंट आइडियाज कनेक्ट होने शुरू हो गए। तो मैं तो ये कहूँगा कि हमें इस चीज़ की बेसिस पे ये ना हो कि हमारा आइडिया सक्सेसफुल होना, हमें इसको छोड़ना नहीं चाहिए। यू मस्ट ट्राई इट। इवन आप देखें कि ये भी जिस तरह आपने फूड पांडा की एग्जांपल एक दी है, इन द सेम वे और हम लोग के पास हैं। अब ये जो हम लोग के पास एक एंटरप्रेन्योरियल आइडियाज डेवलप हुए हैं स्टार्टअप्स के थ्रू, काफ़ी यूज अब तो वैल्यू पे पहुंच गए हैं। अब वो लोग भी आपस में एक दूसरे के साथ कोलैबोरेट करके नई चीज़ जनरेट कर रहे हैं। लाइक आपके पास इसने बाइकिया ने आई थिंक और क्रीम ने दे दी हैं, लाइक इफ़ यू वांट टू हैव अ डिलीवरी ऑफ एनी फूड आइटम, तो वो आप मंगवा सकते हैं उनके थ्रू। तो इधर फूड एंटरप्रेन्योरशिप और आपके पास जो ट्रांसपोर्ट का एक था एंटरप्रेन्योरशिप का आइडिया, वो दोनों मर्ज होकर उसने एक नई आपके लिए हेल्पफुल एक एक्टिविटी क्रिएट कर दी है। तो इस तरह आपके पास ये सारी चीज़ें क्रिएट होती हैं विद द मर्जर ऑफ मल्टीपल आइडियाज। ये अभी इन्होंने फूड पांडा की एग्जांपल दी है, तो उससे मुझे ये वाला भी पॉइंट माइंड में आया। ठीक है, बहुत अच्छा तलहा भाई ने इसे एक्सप्लेन किया, बहुत अच्छी ऊबर की एग्जांपल से, करीम की एग्जांपल से, फूड पांडा की एग्जांपल से हमें बताया कि एंटरप्रेन्योरशिप किस तरह हो सकती है, इसकी टाइप्स। अब हम इसकी टाइप्स के बारे में बात करेंगे कि कितनी किस्म की इसकी टाइप्स हैं, मतलब कि लाइक हर किस्म का बिजनेस एंटरप्रेन्योरशिप में कन्वर्ट किया जा सकता है या नहीं। व्हाट आर द टाइप्स ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप? देखिए अभी हम लोगों ने कुछ तो टाइप्स को डिस्कस किया है, पांडा से रेलेवेंट हम लोगों ने डिस्कस किया है, वो फूड से रेलेवेंट है। इसी तरह हम लोगों ने वेबप्रेन्योरशिप पे बात की है, हमने टेक्नोप्रेन्योरशिप के अंदर आपकी कंप्लीट टेक्नोलॉजी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ये सब चीज़ें उसके अंदर इंक्लूड होती हैं। सो इट्स नॉट द थिंग। सोशल एंटरप्रेन्योरशिप है हम लोगों के पास। ट्रैवलिंग में आप चले जाओ, वहाँ पे आपके पास एक एंटरप्रेन्योरशिप की पूरी फील्ड है। तो इट्स नॉट कि हम लोगों के पास एंटरप्रेन्योरशिप की छोटी मोटी सी एक चीज़ है।
اٹس اے ویری ہیوج ٹاپک, اور ہر فیلڈ کے اندر اب یہ چیز مرج ہو رہی ہے. اور اگر یہ مرج نہیں ہوتی تو جو ایگزسٹنگ بزنسز ہیں وہ آپ کے اندر کوئی چینج نہیں لا سکتے, آپ کی سوسائٹی کے اندر آپ کو ہیلپ نہیں کر سکتے. جہاں پہ رکے ہوئے آپ ادھر ہی رکتے رہیں گے. اب دیکھیں اوبر آنے کی وجہ سے بہت سے لوگوں کا جو پہلے ٹیکسی چلانے کو ایک طرح سے اچھا نہیں سمجھتے تھے خود, آج وہی لوگ ہیں ایکسل آئی ہیوی جتنی بھی گاڑیاں آپ کے پاس ہیں ان کو آج بنا کے وہ لوگ چلا رہے ہیں, ٹیکسی ہی چلا رہے ہیں. پیور کنسیپٹ تو وہی ہے, بٹ اس کو جب اچھا ایک فارم دے دیا تو لوگ اس کو چلا رہے ہیں, اس سے روزگار بنے ہیں. تو آئی تھنک ہر فیلڈ کے اندر یہ چیز ہے, ایگزسٹ کر رہی ہے. صرف یہ ہے کہ ہم لوگوں کو تھوڑی سی انوویشن چاہیے, اس چیز کے اندر چینجز چاہیے ہوتی ہیں. اور چینجز کے علاوہ یہ ہے کہ میں پہلے بھی یہ پوائنٹ یہاں پہ ڈسکس کیا تھا کہ مرج کرتے ہیں نا آپ جب ملٹیپل فیلڈس کو, تو اس سے ہمیشہ انوویٹ ہوتی ہے چیز. آپ نے آئی ٹی کو مرج کیا ہے, یعنی ایک ایپ کو مرج کیا ہے ایک ٹرانسپورٹ کے بزنس کے ساتھ, آپ کے ساتھ دیکھیں کیسے ڈیولپ ہو گئے اوپر. اسی طرح آپ ملٹیپل فیلڈس کو مرج کرتے ہیں تو آپ کے پاس ایک انوویشن آتی ہے. میں ابھی اپنی ایگزامپل دوں گا, لائک دا بزنس دیٹ آئی ایم رننگ ایلیگنٹ ڈیجیٹل سائنیج. تو اس میں ڈیجیٹل سائنیج کا جو کنسیپٹ تھا وہ ایگزسٹنگ والی جو ہم لوگوں کے پاس مارکیٹنگ کی میتھڈالوجی تھی اس کو ہم لوگوں نے ڈیجیٹلائز کیا. جب ڈیجیٹلائز کیا اس کے اندر ہم لوگوں نے پھر اور انوویشن لانے کے لیے ہم لوگوں نے اس میں جو فورتھ انڈسٹریل ریولوشن کے پوائنٹس ہیں اس کو ایڈ کیے, آئی او ٹی ایڈ کیے, کلاؤڈ کمپیوٹنگ ایڈ کی ہے. اب ایک تھا کہ ہم لوگوں کے پاس ایگزسٹنگ جو نارمل بینرز یا پوسٹرز ان پہ بل بورڈس پہ ہم لوگوں کے پاس لگے ہوتے تھے اسٹیٹک, ان کو ہم لوگوں نے ریپلیس کیا, الیکٹرانک وہاں پہ لے کر آئے. الیکٹرانک لانے کے بعد اس کی ریموٹ ایکسیس دی ہے, ریموٹ ایکسیس کے بعد اس کا جو کنٹرول ہے اس کو ایک پوائنٹ پہ ہم لوگوں نے ایڈجسٹ کیا. تو یہ ساری کلاؤڈ کمپیوٹنگ کو, آئی او ٹی کو, ان سب چیزوں کو اس میں انٹروڈیوس کروایا. تو انوویشن ہوگی, انڈسٹری وہی ایک پرانی تھی مارکیٹنگ کی, اسی کے اندر ہم لوگوں نے انوویشن لا کے یہ سب کچھ ڈیولپ کیا. سو اس طرح ہر فیلڈ کے اندر آپ جب چینج لے کر آتے ہو تو انٹرپرینیورشپ ڈیولپ ہوتی ہے. اور آئی تھنک اس کے علاوہ ہم لوگوں کے پاس جس طرح جمپ اسٹارٹ ابھی پروموٹ کر رہا ہے, انویسٹ اسی چیز کو پروموٹ کر رہا ہے کہ ہم لوگوں کے پاس جتنے بھی نئے ایس ایم ایز ہیں, اسٹارٹ اپس ہیں, اینڈ میجورٹی آف دیم وٹ آئی ہیڈ اینالائزڈ این آئی سی میں بھی جب میں رہا ہوں انکیوبیشن سینٹر میں ادھر ٹریننگ دی ہے, باقی ادھر ادھر, تو آئی ہیڈ آبزرو دس تھنگ کہ بہت کم اب ایسے اسٹارٹ اپس جنریٹ ہو پاتے ہیں سکسیزفل دیٹ کین ہم کہہ سکیں کہ ڈو ناٹ ایگزسٹ آئی ٹی, جہاں پہ آئی ٹی ایگزسٹ نہیں کرتی. آل دا سکسیزفل انٹرپرینیوریل ایکٹیویٹیز مسٹ ہیو دا آئی ٹی ایٹ دا فرنٹ ایج, اور اس کے بغیر وہ لوگ نہیں کر سکتے. بلکہ اب تو آئی ٹی سے بھی آگے ایک اسٹیپ موو کر گیا, جو فورتھ انڈسٹریل ریولوشن کا ہے ہم لوگ کے پاس, اس کے بغیر ہم لوگ ایگزسٹ نہیں کر سکتے کسی بھی بزنس کے اندر. اور پھر ابھی کووڈ-19 آ گیا, اس کی وجہ سے اس چیز کی اور زیادہ ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے. تو آئی تھنک وی مسٹ ہیو ٹو اینالائز دس تھنگ کہ یار اس فیلڈ کی طرف اب آنا چاہیے. باقی تلا ایڈ کریں گے اب کچھ پوائنٹ اگر مس ہو گیا. میں یہی بات ایڈ کروں گا کہ جس طرح بھی آپ نے فرحان, میں آپ کے لاسٹ پوائنٹ سے کنیکٹ کروں گا چیزیں. جیسے آپ نے بتایا کہ کووڈ-19 آیا تو اب جاب مارکیٹ بہت زیادہ لاس ہو گئی ہے, ہم نے مطلب بہت زیادہ جابس کھوئی ہیں. تو ابھی بھی اگر ہم نے اس کووڈ-19 سے بھی کچھ چیزیں نہ سیکھیں, اپنے ڈیجیٹل پریزنس بنانا نہ سیکھی, ہم نے اپنے بزنس کی طرف نہ اپنے پروڈکٹ کی طرف نہ جانا سیکھا. دیکھیں اب یہ ایک دن کا کام نہیں ہوتا, ایک رات کا کام نہیں ہے کہ آپ نے آج سوچا اور کل آپ نے کر لیا. اس سے بہت زیادہ ٹائم لگ جاتا ہے. لیکن جن لوگوں نے ابھی پہلے کیا ہوا ہے, ابھی وہ لوگ سکسیڈ کر رہے ہیں, تو آپ لوگ اس جگہ پہ آنے کے لیے کافی ٹائم چاہیے. اگر ابھی بھی ہم نے ان چیزوں کو میچ کرنا نہ شروع کیا, اپنا مائنڈ سیٹ ڈیولپ نہ کیا, تو پھر تو وہی بات ہو گئی, آج ہم اس پر پہ بیٹھے ہیں, آج ادھر بیٹھے ہیں, کل کہیں اور جا کے بیٹھیں گے, وہ پھر ہم بس اڑتے چلے جائیں گے اور آتے, لیکن ہم اینڈ پہ کچھ جو ہے نا وہ کر نہیں پائیں گے. جیسے آپ نے بتایا کہ ہمیں آپ کے پہلے کوشچن سے میں بات کر رہا تھا کہ ہمیں ایکسپیرینس کی ضرورت پڑتی ہے کبھی, لیکن جو ہم سیلف لرننگ ہوتی ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے ہمارے لیے, اس سے ہم بہتر طریقے سے لرن کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی سر, مرید بخاری صاحب کا کمنٹ آیا ہے, ان کا ایک کوشچن ہے, وٹ آر دی مین فیلیئرز ریزن فار اسٹارٹ اپ؟ I would like to comment on this. دیکھیں مین فیلیئرز جو ہم لوگوں کے پاس ہیں, وٹ آئی ہیڈ اینالائزڈ اپنے ایکسپیرینس سے میں نے جو سیکھا ہے,
ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ جب ہم لوگوں نے اسٹارٹ اپ لے لیا ہے یا شروع کر دیا ہے تو آئی ایم دا اونلی ون ہو از ورکنگ آن دس فیلڈ. ٹھیک ہے, پہلے تو یہ دماغ سے نکال دیں چیز. بہت سے لوگ اس ایک فیلڈ کے اوپر کام کر رہے ہو. آپ اس وقت اس فیلڈ میں یا اسٹارٹ اپ میں ایکسل کر سکتے ہو when you had some innovation in that thing. میں بار بار یہ پوائنٹ ریپیٹ کر رہا ہوں انوویشن کا کہ آپ چینج لے کر آؤ اور وہ چینج آئی ٹی کے تھرو لے کر آؤ. آئی ٹی ایسی چیز ہے اس وقت ہم لوگ کے پاس ایگزسٹ کر رہی ہے دنیا کے اندر کہ اس کے بغیر ہم لوگ کسی بھی بزنس کے اندر کسی بھی فیلڈ کے اندر پروگرس نہیں کر سکتے. میں نے فورتھ انڈسٹریل ریولوشن کا بھی یہاں پہ ذکر کیا ہے. اب آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے, آئی او ٹی ہے, کلاؤڈ کمپیوٹنگ ہے, یہ سب جتنی بھی چیزیں ہم لوگوں کے پاس ہیں ان کے بغیر اب ہم لوگ آگے فارورڈ موو نہیں کر سکتے. سو اٹس نیسسری کہ آپ نے ان ساری چیزوں کو اپنے ایڈ کرنا ہے ایگزسٹنگ بزنسز میں ٹو بی سکسیزفل ون. اور باقی یہ ہے کہ فیلئرس اس کے علاوہ بھی اور پوائنٹس کے اندر بھی ہم لوگوں کے پاس ہوتے ہیں. فیلئرس لائک ایک اور امپورٹنٹ پوائنٹ ہم لوگوں کے پاس جو ہوتا ہے ٹیم بلڈنگ کا ہوتا ہے, جو میں نے انالائز کیا ہے. انفارچونیٹلی پاکستان میں یہ ہے کہ ہم لوگوں کے پاس 16 ایئر ایجوکیشن لے لی تو یار وی گاٹ دا اسکلز اور ریچ اینڈ ایوری تھنگ. لیکن انفارچونیٹلی ادھر ہم لوگوں کے پاس وہ اسکلس نہیں ہوتی ایون آفٹر دا 16 ایئر ایجوکیشن. ان اسکلس کو آپ فرسٹ گین کرو اور اسی اپنی ایک پرسپیکٹیو ایک سلیکٹیو فیلڈ کے اندر موو آن کرو. لائک اف آئی بلانگس ٹو انڈسٹریل انجینئرنگ کہہ لیں یا میں اس سے ریلیٹڈ میکینیکل انجینئرنگ سے ریلیونٹ ہوں, تو میں نے جو انوویشن لے کر آنی ہے وہ آئی ٹی کے تھرو لانی ہے. جو سافٹ ویئرز ہیں میرے میکینیکل کی کہہ لیں آپ, آٹو کیڈ ہے, سالڈ ورکس ہے, اینسز ہے, ارینا ہے, یہ ساری سیمولیشن کی سافٹ ویئرز ہیں. اس کے علاوہ ڈیزائننگ کے سافٹ ویئرز ہیں. اب ان کو میں کیسے مارکیٹ کے اندر انڈلج کرتا ہوں اور ان کے تھرو چینج لے کر آتا ہوں, دس از دا چیلنج فار می. اگر میں اس کے تھرو کر لیتا ہوں تو آئی ول ڈیفینیٹلی انوویٹ سم تھنگ نیو. باقی اگر اس میں نہیں چلتے ہم لوگ جو روٹین میں بزنس چل رہے ہیں تو وہ یہی ہے کہ یار یہ نقشے والے کو بلا کے لاؤ, تم نے یہ ایک بلڈنگ کھڑی کرنی ہے, یہ وہ سارا کچھ. تو اس ایک پرانے آڈ کلچر سے ہم لوگ نکل کے جب نئے میں آئیں گے تو وہ نیا کے لیے ہم لوگ کے پاس جو بیسک پرپز ہے دیٹ از بیسک تھنگ از آئی ٹی. اور پھر اس کے اندر آپ انٹروڈیوس کروائیں اس کو, آئی او ٹی کو انٹروڈیوس کرائیں, کلاؤڈ کمپیوٹنگ کو انٹروڈیوس کروائیں, اے آئی کو لے کر آئیں, مشین لرننگ کو لے کر آئیں. ڈاٹا اسٹرکچرز ہیں آپ کے پاس, بہت ساری فیلڈز اب تو آ گئی ہیں, ان کو انٹروڈیوس کروائیں. آپ خود لرن کریں, پائتھن لرن کریں, لینگویجز آپ کے پاس ہیں بہت ساری مشین لرننگ سے ریلیونٹ, ان لینگویجز کو آپ لرن کرو. جب آپ ان کو لرن کرو گے تو آپ آٹومیٹکلی انوویشن کی طرف جاؤ گے. تو دس از واٹ آئی ووڈ لائک ٹو کمنٹ ہے. باقی یہ ہے کہ اختلاف پوائنٹس ٹو ایڈ سم. جی میں فرحان, آپ نے بہت اچھی طریقے سے بلکہ تھینک یو سو مچ سر مجھے کہ آپ نے ہمیں ہمارے پاس اس لائیو سیشن میں جوائن کیا. تو میرا یہاں پہ یہی اس میں ویلیو ایڈ کرنا چاہوں گا کہ جیسے فرحان نے بات کی ٹیم بلڈنگ, ہمارے پاس کیونکہ 16 ایئرس کی ایجوکیشن کے بعد ٹیم بلڈنگ بن نہیں پاتی. تو ہمارے جو اسٹارٹ اپس اکثر جو انٹرپرینورز ہوتے ہیں نا, وہ اسٹارٹ میں چاہ رہے ہوتے کہ وہ سب کچھ خود کریں, جیک آف دا ماسٹر بنے خود ہی. لائک وہ خود ہی بزنس لا رہے ہوں, خود ہی وہ اس کی مارکیٹنگ کر رہے ہو, خود ہی وہ ڈیولپ کر رہے ہو. لائک وہ دے ڈونٹ وانٹ ٹو انویسٹ ان سم ون. لائک اگر میں کہوں گا کہ میرے پاس اگر کوئی ریسورس ہے, اس کو کچھ آتا نہیں ہے, اور اگر میں اس کو 1-2 مہینے کی کریش ٹریننگ سے کچھ سکھا کے میں اس کو اپنے ساتھ ملا سکتا ہوں, تو ہم یہاں پر کہیں گے نہیں میں سب کچھ خود کروں گا. تو لائک ہم جب سب کچھ خود کرنے آ جاتے ہیں نا, تو ہمارے اوپر بہت زیادہ برڈن پڑ جاتا ہے. نہ ہم ایک کام خراب تو کر ہی رہے ہوتے, ساتھ ساتھ 4 کام اور خراب کر رہے ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے ہم اپنے جو ہے نا وہ فیلئر کی طرف اپنے آپ کو خود لے جا رہے ہوتے ہیں. تو میں تو یہاں پہ یہی ویلیو ایڈ کرنا اسپیسیفک فیلڈ سے ریلیونٹ جو ہم لوگوں کے پاس ایکسپرٹ ہوگا وی شوڈ ہیو ٹو فالو آن ود دیٹ ون. اور ایکسپرٹ کی طرف جائیں, اور باقی آپ جیسے جیسے ایکسل کرتے جو پھر ڈپارٹمنٹس کے اوپر آپ چیزوں کو مینیج کر سکتے ہیں. بہت اچھا طلحہ بھائی اور فرحان بھائی آپ نے ایکسپلین کیا. فرحان بھائی آپ سے میرا کوشچن یہ, آپ نے ابھی بتایا کہ 16 ایئر ایجوکیشن جب ہم کمپلیٹ کرتے ہیں تو اس وقت ہم ضرورت ہوتی ہے, مطلب کہ لائک ہر ایک کو ہوتی ہے کہ ہم جاب ہی کریں یا انٹرپرینورشپ کی طرف رجحان کم ہوتا ہے. میرا کوشچن یہ, از اٹ نیسیسری ٹو ہیو اے 16 ایئر ایجوکیشن ٹو بیکم اے سکسیسفل انٹرپرینور؟ دیکھیں اس کا اسٹریٹ فارورڈ تو آنسر یہی ہوگا کہ نہیں ہے, اٹس ناٹ نیسیسری. بٹ دیکھیں بعض دفعہ کنڈیشنز آ جاتی ہیں. ہم لوگ کے پاس جو پاکستان میں ایک میتھڈ چل رہا ہے, ایک ایجوکیشن کی
میتھڈولوجی ہے یا جس رینک پہ ہم لوگ ہیں ایجوکیشن کے پوائنٹ آف ویو سے. میں نے اسی وجہ سے پہلے 16 ایئر ایجوکیشن کی بات کی ہے. دیٹ از ناٹ سفیشینٹ. اگر ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد ہم لوگ ایک اچھا انٹرپرینور بن جائے گا آفٹر 16 ایئر ایجوکیشن, وہ بھی پاسبل نہیں ہے. 16 ایئر از ناٹ انف. اور بعض دفعہ ہم لوگوں کے پاس 12 ایئر سے بیٹر پرفارم کر رہا ہوتا ہے. تو واٹ از دا پوائنٹ از دا اسکل. اف یو ہیو دا اسکل آپ اس میں کر جاتے ہو انوویٹ. اور اسکل جو آپ کے پاس ڈیولپ ہوتی ہے وہ اٹس ناٹ تھرو دا سرٹیفکیشن جسٹ پیس آف پیپرس. جو اسکل ہے آپ کے پاس وہ آپ کو پریکٹس سے آتی ہے, آپ کو نئی چیزیں لرن کرنے سے آتی ہیں, لرننگ آپ کو خود کرنی پڑتی ہے. سو میں یہاں پہ بس یہ ورڈ یوز کروں, دیٹ از آف دا اسکل. اسکل اگر آپ کے پاس ہے تو آپ کے لیے 16 ایئر ایجوکیشن ہے, 12 ایئر ایجوکیشن ہے, 14 ایئر جتنی بھی ایجوکیشن ہے, آپ موو کر جاؤ گے اپنی فیلڈ کے اندر. اور آئی ٹی کو اس کے ساتھ لے کر آؤ, لے کے چلاؤ, موو آن ود اسکل. دس از واٹ آئی وڈ لائک ٹو کمنٹ ہے. فرحان, میں یہاں پہ ایک پوائنٹ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ جیسے آپ نے بتایا نا کہ اسکل کے ساتھ ساتھ ہمیں ڈیڈیکیشن بھی چاہیے. لائک اگر آپ, ہم نے یہاں پہ دیکھا کہ بہت زیادہ ینگ انٹرپرینر جو ہوتے ہیں وہ ارلی 16 کے اندر ہی انٹرپرینورشپ اسٹارٹ کر دیتے ہیں. اور انٹرپرینورشپ کا مطلب یہ نہیں کہ آپ نے کوئی ایک بہت بڑا بزنس سیٹ اپ کرنے کے بعد ہی آپ انٹرپرینور ہیں. اگر آپ کا شروع سے مائنڈ سیٹ ایسا تو آپ چھوٹی چھوٹی چیزیں سے شروع کرتے ہو. لائک بائی اینڈ سیلنگ سے شروع کرتے ہو. اس کے بعد آپ کوئی جیسے آپ نے بتایا کہ بزنس کی طرف جاتے ہو تو آپ کا ایک مائنڈ سیٹ اسکل ڈیولپ ہو رہا ہوتا ہے. تو ان چیزوں کی طرف اگر آپ جاتے ہو تو وہ آپ کے لیے بینیفیشیل رہتی ہیں چیزیں. لائک اگر میں نے یہ ابھی ایک ایگزامپل بھی دینا چاہ رہا تھا کہ ہم اگر اپنے آپ کو سرٹیفکیشن کی طرف جاتے ہیں تو سرٹیفکیشن سے زیادہ ہمارے لیے والنٹیئر ورک جو ہے وہ زیادہ بہتر رہتا ہے. کیونکہ اس میں ہمیں انڈائریکٹلی تو سرٹیفکیشن زیادہ نہیں آ رہی ہوتی, لیکن اس میں ہمیں لرننگ کا بہت زیادہ پرسپیکٹیو مل جاتا ہے. ہم ڈفرینٹ پروفیشنلس کے ساتھ, ڈفرینٹ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے چیزیں لرن کر سکتے ہیں. جیسے انویسٹمنٹ پاکستان بھی ہمارا جو پلیٹ فارم ہے وہ بھی ہمارے والنٹیئرس کے لیے بہت زیادہ اٹریکٹیو ہے. وہاں پہ وہ ٹیم بلڈنگ ایک موسٹ امپورٹنٹ اسکل جو کہ 16 ایئر ایجوکیشن کے اندر بھی لوگ نہیں سیکھ پاتے, وہ لوگ وہاں پہ سیکھ پا رہے ہیں. تو ایک ٹیم بلڈنگ ایک بہت زیادہ اسکلڈ کمیونیکیشن اسکلس کہ آپ نے کس طرح سے بات کرنی ہے اور کس طرح سے آپ نے کمیونیکیٹ کرنا ہے اپنے میسیج کو, یہ ہم ساری چیزیں وہاں پہ ڈسکس کرتے ہیں. تو ڈیڈیکیشن اینڈ والنٹیئر ورک آپ کے ایجوکیشن کے اوپر حاوی ہو جاتے ہیں. ایگزیکٹلی وہی بات آ جاتی ہے نا کہ وہاں سے ہم لوگ اسکل اور لرننگ یہ دو چیزیں ہوتی ہیں. اسکل ایک طرح سے ہم لوگ لرن کر رہے ہوتے ہیں, کمیونیکیشن اسکلز ہماری لرننگ ہوتی ہے, ہماری مینجمنٹ اسکلز کی لرننگ ہوتی ہے, اور بہت ساری اسکلز کی لرننگ ہوتی ہے. تو وہ انہی ایکٹیویٹیز کے تھرو ہوتی ہے. اور میں تو کہتا ہوں کہ 16 ایئر ایجوکیشن کے دوران ہی آپ لوگ یہ چیزیں اسٹارٹ کرو. لائک اف یو آر جسٹ جوائن دا یونیورسٹی تو اسٹارٹ کرو یہ چیزیں ساتھ ساتھ آپ. اور ایجوکیشن یہ ہے کہ دوسری بات یہ ہے کہ ایجوکیشن بھی نو ڈاؤٹ اٹس نیسسری, کیونکہ ادھر سے ہی آپ کو پتہ چلے گا آئی ٹی میں کیا چل رہا ہے, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس میں کیا چل رہا ہے. بٹ اٹس انفارچونیٹلی کہ ہم لوگوں کے پاس ابھی پاکستان میں اس ہائی رینک پہ ہم لوگ نہیں پہنچے گے. لیٹسٹ جو جتنی بھی ٹاپکس ہیں ان کو ہم لوگ ڈسکس کر رہے ہوں ڈیورنگ دس 16 ایئر ایجوکیشن. تو بہت ایڈوانسمنٹس ہو چکی ہیں اوور آل تک لوگ. اور ہمارے پاس جو ایچ ای سی کا اسکیجولڈ کورسز ہیں دے آر ناٹ میٹنگ آل دوز. بٹ یہ ہے کہ آئی تھنک آپ کو 16 ایئر ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں کیری آن کرنی چاہیے تاکہ آپ جب باہر نکلو فیلڈ کے اندر آؤ, مارکیٹ کے اندر آؤ, تو ذرا تھوڑا سا آئیڈیا ہو کہ یار مارکیٹ ایسی ہوتی ہے پہلے کا پتہ ہو. ادروائز جب آتے ہیں تو ادھر سے بڑے سہانے خواب لے کر آتے ہیں, یار باہر نکلیں گے تو لوگ کھڑے ہوں گے, آئے سر ہماری کمپنی پہ آئے, ہماری کمپنی پہ آئے. اور جب آتے ہیں باہر ہم لوگ کو پتہ چلتا ہے کہ یار آگے آئی کچھ نہیں. بہت بڑے حالات ہیں کیونکہ باہر لوگ جو ہیں آپ کے سرٹیفکیشنس کے زیادہ آپ کے وہ ایکسپیرینس کے اوپر, وربل ایکسپیرینس کے اوپر بات ہوتی ہے. اگر آپ بہت زیادہ کچھ بھی لکھ لو نا کہ آپ نے ڈفرینٹ انسٹیٹیوٹ سے آپ نے سرٹیفکیشنس کی نہیں ہیں, لیکن وہ نہیں مانتے. لیکن اگر آپ ان کو کوئی ایک ایگزامپل دکھا دو نا, کوئی اگر آپ اگر آپ کو ویب ڈیولپر ہو آپ ان کو کوئی اپنی ویب سائٹ ایسی دکھا دو جو آپ نے ریسپانسو بنائی ہو, موبائل ایپ ڈیولپر ہو کوئی موبائل اپلیکیشن دکھا دو, کوئی ڈیجیٹل مارکیٹر ہو, کوئی چیزیں دکھا دو, تو اس میں آپ جو ہے نا وہ زیادہ بہتر طریقے سے ویلیو ایڈ کر سکتے ہو. کمپنیز میں یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگوں بھی یہی کرتے ہیں when we have to hire someone, تو یہ ہوتا ہے کہ یار پڑا ہوا لیپ ٹاپ سامنے پرفارم کرو اس کے اوپر جو ایکٹیویٹی آپ کہہ رہے ہو آپ کو کام کر
तो वो वाली कहानियाँ अब खत्म हो गई हैं कि यार अब तो वो 2020 में वो चीजें खत्म हो गई हैं कि सर्टिफिकेशन की बेसिस पे वो जैसे कहते हैं ना सीवी बड़ी हुई सीवी 4 पेजेस की सीवी को रिड्यूस कर दिया एक सीवी पे एक पेज के ऊपर और वो एक पेज जो है वो वैल्यूएट करने के लिए हमारे पास सिर्फ 4-5 लाइंस का कोड ही काफी होता है एक एग्जैक्ट प्रॉब्लम सॉल्विंग एनालिटिकल हमने चेक करना होता है ना उसको लाइक आपको एग्जैक्ट कोडिंग के अलावा भी एनालिटिकल इसको चेक उसकी एनालिटिकल पावर चेक करनी होती है कि वो क्या इस काबिल है कि वो कोई भी उसको रीजनिंग क्वेश्चन दिया जाए तो वो उसको सॉल्व करता है एग्जैक्ट ऐसा ना आप भी कुछ वैल्यू ऐड करें सर मुरीद कह रहे हैं कि आप भी कुछ वैल्यू ऐड करें लेकिन मैं यही ऐड करना चाहूँगा कि हमें ज़्यादातर जो हमारे जो एजुकेशनल सिस्टम है उसके अंदर ज़्यादातर हमें थ्योरी कराई जाती है, लेकिन हमें जिस चीज़ की ज़रूरत होती है वो प्रैक्टिकल वर्क की ज़रूरत है। और प्रैक्टिकल वर्क के साथ साथ हमें जो एक चीज़ सीखनी चाहिए वो टीम वर्क है। अगर हम टीम वर्क नहीं करेंगे, फॉर एग्जांपल अगर मैं कहूँ कि मैं वेब डेवलपमेंट भी कर सकता, मैं डिजिटल मार्केटिंग भी कर सकता हूँ, इसके अलावा मैं ग्राफिक डिज़ाइनर भी अच्छा बन सकता हूँ, तो ये मेरे लिए इम्पॉसिबल है क्योंकि मेरा जो फोकस होगा वो इनमें से किसी भी एक चीज़ के ऊपर नहीं रह पाएगा। तो इसलिए मैं क्या करूँगा, मुझे जो चीज़ ज़रूरी मेरे लिए है वो यही है कि मैं टीम वर्क फैन सलमान नूरीन ने हमें टीम वर्क कैसे चलती है ये सिखाया है। इन्वेस्टिंग के प्लेटफॉर्म पे हमें बताया कि किस तरह आप वर्क करते हैं मिलके, आप लोगों के नेटवर्क जो कनेक्शन बिल्डिंग है वो कितनी ज़्यादा इंक्रीज होती है, और इसके अलावा आपको काम करना बहुत अच्छे तरीके से आ जाता है, मैनेज करना आपको आ जाता है। एग्जैक्टली बिल्कुल आपने ठीक ऐसे नहीं पॉइंट आउट। नेक्स्ट क्वेश्चन है तथा भाई आपसे, इज पर्सनल ब्रांडिंग इम्पोर्टेंट फॉर एंटरप्रेन्योरशिप? देखें पर्सनल जैसे हमने बात की पर्सनल ब्रांडिंग जो है वो तो एक बिजनेस के लिए एक एंटरप्रेन्योर के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। आपकी प्रेजेंस होना हर जगह पे बहुत इम्पोर्टेंट है। आपका अगर कोई एक एग्जांपल आपका एक ना बन रहा हो, एक इमेज ना बन रहा हो, लाइक आप लिंक्डइन के ऊपर एक जैसे कहते हैं डिजिटल मार्केटियर तो हैं आप, जो भी हैं डेवलपर भी हैं, बिजनेस एनालिस्ट भी हैं, लेकिन फेसबुक पे अगर आपको वही उससे बुरा इमेज जा रहा हो, लाइक आप जो है वो किसी एक्टर को फॉलो करें और आपकी डीपी जो है वो कोई और लगी हुई है, तो वो आपकी इमेज के ऊपर जो है ना वो एक नेगेटिव इम्पैक्ट डाल रहा होता है, वो आपकी कंसिस्टेंसी को शो नहीं कर रहा होता, वो आपकी जो है ना वो नेगेटिव ब्रांडिंग कर रहा होता है, वो आपकी जो है ना बहुत बुरे तरीके से डिस्ट्रॉय कर रहा होता है आपकी इमेज को, इवन दो कि वो आपके क्लाइंट्स को भी जो है ना वो फर्दर फुल स्टॉप लगा रहा होता है कि भाई इसको हायर ना करना, ये तो सिर्फ जो है वो एक्टर्स की तरफ भी रुझान रखता है। तो अगर आपने जिस तरह के प्रोजेक्ट्स लेने हैं, लाइक माइंडेड पर्सन को अपने साथ कनेक्ट करो डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर, उनके साथ जो है वो उनके प्रोजेक्ट्स के ऊपर डिस्कशन करो, तो आपकी पर्सनल ब्रांडिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। एज एन एंटरप्रेन्योर आपको जो है ना वो अपने एक एक चीज़ को देख के चलना है। फरहान आप कुछ ऐड इवन बिल्कुल पर्सनल ब्रांडिंग से रेलेवेंट इट्स एन इम्पोर्टेंट फैक्टर, और इससे रेलेवेंट मैं ऐड करूँगा कि लिंक्डइन हम लोगों के पास एक प्लेटफॉर्म है दैट्स वेरी यूजफुल फॉर ऑल दिस, और इवन हम लोगों ने इसी पे इन्वेस्टिंग के पेज पर ही हम लोगों ने इसी वजह से इसको प्रमोट भी किया था कि हम लोगों के पास जितने वॉलंटियर्स आ रहे हैं वी मस्ट हैव टू एक्नॉलेज देम दिस थिंग कि यार ये आपके लिए एक हमने उनको फ्री सेशन करवाया था, कंप्लीट सेशन ही करवाया था, उसमें उनको हेल्प आउट किया था कि कैसे आप सैलरी अपनी बिल्ड कर सकते हो, डिस्कशन में क्या क्या चीज़ें हैं, अपने यूआरएल अपने फिक्स करने हैं, ऑल दीज पॉइंट्स, तो बहुत सारे था, वो कंप्लीट एक सेशन है, यू कैन पेज पे भी जो व्यूअर्स हैं वो पेज पे हम लोग देख सकते हैं, सेशन भी देख सकते हैं, उसमें इवन मैम सलमा वाज लीडिंग दैट सेशन। तो ये है कि पर्सनल ब्रांडिंग ऑलमोस्ट ऑलवेज दैट्स अ इम्पोर्टेंट फैक्टर, और एंटरप्रेन्योरशिप के अंदर तो ये है कि इस चीज़ को आपको साथ लेके चलना पड़ता है टू प्रूव दैट मेरा प्रोडक्ट अगर वर्थ इट है प्रोडक्ट की, तो यू मस्ट हैव द एंटरप्रेन्योर मस्ट हैव इट्स ऑन वर्थ। तो पर्सनल ब्रांडिंग बिल्कुल एक चीज़ अच्छी है, और उसके अंदर आपके पास प्रोफेशनल डेवलपमेंट होती है, वो आपको टाइम के साथ साथ करनी पड़ती है। काफ़ी डिटेल टॉपिक है पर्सनल डेवलपमेंट का, अगर हम लोग इस पे गए तो बहुत ज़्यादा डिस्कशन कर सकते हैं, सेपरेट सेशन इस पे हम लोग रख सकते हैं। मेरा लास्ट क्वेश्चन है, इन विच फील्ड वी कैन इनिशिएट एनी स्टार्टअप एज एन एंटरप्रेन्योर और बिजनेसमैन?
دیکھیں ایسا نہیں، ایک بات ہم لوگوں نے ابھی پہلے بھی کی ہے نا، تقریباً آلموسٹ سارے کوشچنز میں یہ کور ہوا ہے پوائنٹ کہ ہر فیلڈ کے اندر ابھی چیز ایگزسٹ ہے. اٹس اپون یو، آپ کے اوپر ہے کہ آپ اپنی کس اسکل کے تھرو اس فیلڈ کے اندر، جو فیلڈ آپ کے مائنڈ کو ایڈجسٹ ہوتی ہے. اٹس ناٹ نیسسری کہ ایک بندہ اگر فوڈ کی فیلڈ میں جا رہا ہے انٹرپرینیورشپ کے لیے، آپ نے بھی ادھر ہی جانا ہے. ایک آئی ٹی میں جا رہا ہے، آپ نے بھی ادھر ہی جانا ہے. آپ نے اپنی پہلے فیلڈ کو چوز کرنا ہے، آپ کس فیلڈ کے ساتھ ایڈجسٹ ہوتے ہو، آپ کا کہاں پہ مائنڈ ایڈجسٹ ہوتا ہے، اسی فیلڈ کو لو اور اس فیلڈ کے اندر آپ انٹرپرینیورشپ اور اس کے لیے بیسک انوویشن اسکل، ان ساری چیزوں کو آپ لے کر آؤ، اس کے اندر انڈلج کرو، ایک اپنا بزنس ماڈل کریٹ کرو اینڈ موو آن ود دیٹ. باقی یہ ہے کہ بزنس ماڈل پہ بھی ہم لوگوں کا انشاءاللہ ارادہ ہے اس پہ انویسٹنگ پیج پہ آگے فارورڈ ہم لوگ موو کریں گے تو ایک کمپلیٹ سیشن ول آرگنائز دیٹ ون، کیونکہ اس کے کافی سارے کوشچنس بھی آئے ہیں ریلیٹڈ ٹو بزنس ماڈل، وہ ڈیولپ کرنا تھوڑا سا سکھائیں. سو انشاءاللہ وہ بھی ہم لوگ ڈیٹیل میں آگے ڈسکس کریں گے. دیٹس اے لینتھی ون. بلکہ میری تو ہمارے لائیو آڈینس سے ریکویسٹ بھی ہے کہ اگر ان کو کوئی فیوریٹ ٹاپک اور جو وہ سجیسٹ کرنا چاہیں کہ جو ان کو لگتا ہے کہ ہم ڈسکس کر سکتے ہیں اپنے انویسٹنگ کے پیج کے اوپر، تو وہ ہمیں کائنڈلی ڈی ایم کریں، کمنٹ کریں تاکہ ہم جو ہے اس کو ڈسکس کریں. کیونکہ یہ ایک اپنی سیشنس کے اندر ہم ان سب چیزوں کو اس لیے ڈسکس کریں تاکہ جو ہماری کانفرنس ہے وہ اس کے اندر ان سارے پوائنٹس کو ہم انڈلج کر سکیں ان چیزوں کو. Sir Murid Bukhari is interested in learning the business model designing. Inshallah, in future days, we are going to organize a session about this thing, اور اس میں inshallah business model کو ہم لوگ ڈسکس کریں گے. Thank you. ایزیلی بن بھی سکتے ہیں اور ہم سکسیزفل انٹرپرینور بن سکتے ہیں کسی بھی فیلڈ، لائک ڈیولپمنٹ میں، برانڈنگ میں، کسی بھی فیلڈ میں. لائک اب ہمارے ایگزامپل اوبر یا اس کے علاوہ فوڈ پانڈا کی ہے، یہ ساری جو چیزیں سکسیزفل ہونے کے پیچھے ان کے پیچھے کوئی نہ کوئی اسٹوری ضرور ہوتی ہے. ہر ایک سکسیزفل انٹرپرینور کے پیچھے کوئی نہ کوئی اسٹوری ضرور ہوتی ہے. اسٹوری میں یہی ہوتا ہے، مین جو چیز ہوتی ہے یہی ہوتی ہے مائنڈ سیٹ. اگر آپ کا مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ آپ نے سکسیزفل بننا ہے تو آپ ایک نہ ایک دن ضرور بن جاتے ہیں. اور میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا دل سے طلحہ بھائی کا اور فرحان بھائی کا. تھینک یو فار جوائننگ. تھینک یو سو مچ. And we also would like to thank Sir Murid Bukhari, وہ بھی ہمارے ساتھ تھے سیشن، اور انہوں نے بھی ساتھ ساتھ کوشچنز ایڈ کیے ہیں and they had suggested us کہ what's we should move on. اور ٹاپک بھی سر نے ایک بڑا اچھا ہم لوگوں کو سجیسٹ کر دی ہے. انشاءاللہ in coming days we will be again back with great topics. Thanks Hasan for your time and dedication. آپ نے ادھر انوائٹ کیا ہم لوگوں کو. Thank you so much Hasan for تھوڑا بہت آتا تھا ہم لوگ. Exactly. We still all in learning phases. Learning is a never-ending process. اور ہم ابھی بھی لرن کر رہے ہیں ڈفرینٹ چیزوں سے، ڈفرینٹ وینچر سے، ڈفرینٹ مینٹور سے. تھینک یو سو مچ سر فار جوائننگ اس. اور آپ نے بھی ہمیں اچھا ٹاپک سجیسٹ کیا جیسے فرحان نے بتایا، تو ہم اس کے اوپر جلد ہی کچھ نہ کچھ لرن کر کے کچھ اس کے اوپر بھی سیشن کرتے ہیں. اللہ حافظ. تھینک یو. On this massacre of school children in Pakistan. You think we are a nation who is only known for terrorism, but you're not aware that we own it when it comes to optimism. You can keep on thinking of the odds and stay in fright, or you can trust the facts you're about to witness by sight. We're not the troublemakers that the world think we are.
We have achieved a lot that is enough to remove this scar. Let's start believing that our economy holds great potential and step forward to explore the prospects, cause that's essential. We're not just a remarkable marks present only in the past. Instead, we still hold potential to show the world we're blessed. We were an economy who was followed by others. We got shattered a bit, but stood again to aim for treasures. We made mistakes, faced the consequences, and suffered. This taught us a lot and enabled us to keep ourselves covered. We moved hills, gained titles, and made many other records. Our nation survived the turmoil and made its way through hazards. How can you doubt a nation who doesn't give up at any cost? Pakistan always come back on track when the world think it's lost. We're tough, skilled, talented, and unstoppable. You can check the stats to see how much we're capable. No matter you are a national, regional, or international investor, our country has so much to offer. You just name the sector. We're coming forward with the conference of the year. Will you amiably join hands with us and provide your share?